डॉक्टर साहबा एक सवाल है, लोग बहुत सारे पूछ रहे हैं कि आप पाकिस्तान में बैठ के यूएन से क्यों मुतालबा कर रहे हो, और पाकिस्तान में जो ये कल ड्राइवर शहीद हो गया, पंजगुर में जो हमले हो गए, इनके बारे में आप क्या कहते हैं? पाकिस्तान में जो कल ड्राइवर शहीद हुआ है उसे मारा किसने है? उन्हीं के खिलाफ तो हम यहाँ बैठे हैं ना। रियासती जबर है, रियासत बराह रास्त मार रही है, इसलिए हम यूएन के पास जाना चाहते हैं। कल रियासती इदारों ने डायरेक्ट हिट किया है उस बंदे को। उनकी उम्मीद में हम यहाँ बैठेंगे कि वो हमारे पास आएंगे, उनसे तो कोई उम्मीद नहीं है ना। उन्होंने डायरेक्ट फायर किया है। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जो आपने ईरान वाले हमलों की बात की, इसको किस तनाजुर में देखने कि दोनों तरफ आपने बलोच का हवाला किया? देखिए, ये बलोच नस्ल कुशी की जारी वो पॉलिसी है जिसके खिलाफ हम लोग यहाँ बैठे हैं। इसका मैं यही कहना चाहूंगी कि दोनों अतराफ औरतें और बच्चों को निशाना बनाया गया है। दोनों अतराफ में दोनों वो कुव्वतें हैं जो औरतों और बच्चों को मारने पर मुबारकबादियां दे रही हैं। कल जब बच्चों को मारा गया तो मुबारकबादियां दी गई, और आज भी वो बच्चों को मारने पर शाबाशियां बटोरी जा रही हैं कि आप जो है ना ईरान को शाबाशियां दे या ईरान आपके पाकिस्तान को शाबाशियां दे। तो ये वही जारी नस्ल कुशी है जिसके खिलाफ हम लोग यहाँ बैठे हैं, और हम मुतालबा करते हैं कि अपने फेक सिक्योरिटी के नाम पर मासूम बच्चों की कत्लेआम बंद की जाए, बच्चों का कत्लेआम बंद किया जाए। वो बच्चे जो शायद जिंदगी के अभी पहले स्टेज पर भी नहीं थे, उनको पता भी नहीं था, आप उन पर हमला करके अपने कौन सी सिक्योरिटी का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहते हैं? मैं बिल्कुल आपके सवाल का मैं जवाब दूंगा। जैश अल अदल का आप नाम लें या कोई दूसरे तहरीकों का, कल जब ईरान ने हिट किया है उसने बजाय कहा है कि मैंने जैश अल अदल के एक ठिकाने को मारा है, उसके बंदे को मारा है, लेकिन 3 साल का एक बच्चा भी मरा है, दूसरे की उम्र 4 है। ये खवातीन, ये तो कॉमन सेंस है। किसी को अब ये तस्वीरें दिखाएं आपको क्लियर करेगा कि 3 साल का बच्चा किसी तहरीक का नहीं है। ये कॉमन सेंस है। आज पाकिस्तान ने भी जो जवाबी कार्रवाई की है उसने फिर हमें मारा है। पाकिस्तान ने इसने जो मिसाइल फेंका है उसमें फिर एक 3 माह का बच्चा है, दूसरा उससे बड़ा है, एक 2 साल का है। उनकी लाशें अब देखें, हम बच्चों को जो बांधते हैं ना, एक खातून है जो इस घर की है, बज़ाहिर उस मर्द को, अगर वो मर्द तो हर वक्त घूमते रहते हैं ना, बाजारों में होता है, अगर आपको उन्हें पकड़ना है तो इनसे कोई यहाँ पे इंकारी नहीं है कि आप किसी को ना पकड़ें, लेकिन औरतों और उन बच्चों को मारना ये खुली दहशतगर्दी है। अच्छा, एक तुम हैरान है, दोनों मुल्कों की जंग है। आर्मी वाले बॉर्डर में, मैं खुद बॉर्डर एरिया का हूँ, वहाँ एक साथ दोनों बैठ कर चाय पीते हैं, अभी भी पी रहे होंगे। अगर कोई वहाँ पे छुपा के वीडियो भेज देना, अभी भी वो एक दूसरे के साथ बैठ के चाय पी रहे हैं। ये उस तरफ मिसाइल फायर करके बलोच को मार दे, वो इस तरफ फिर इनको मार दे। अच्छा, इस्लामाबाद में आज मैं घूम रहा हूँ, जहाँ 2 लोगों को देखता हूँ वो नाच रहे हैं कि ईरान ने बदला ले लिया। बखुदा हम दिल में रो रहे हैं, खुदा की कसम। आज वो एक होटल के सामने बैठे हुए तो सारे वीडियो कॉल के ईरान को बदला दे दिया, ईरान को बदला दे दिया। इतना गुस्सा आया है ना कि आप यकीन नहीं कर सकते हैं। ईरान ने किसको बदला दे दिया? आपने उनको मारा, वहाँ भी बलोच मरे, यहाँ भी। हाँ, अगर ये जंग इस्लामाबाद और तेहरान के दरमियान होती, यहाँ एक दूसरे के ऊपर मिसाइल गिरते, तो हम समझते हैं कि ये बिल्कुल 2 मुल्कों की जंग है। लेकिन इस वक्त ये डायरेक्ट बलोचों को हिट कर रहे हैं, वो भी और ये भी। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान असल में मसला ये है कि आप के लोग जो है ना जंग से बहुत दूर है। ये जंग जो हम पर आगे की गई है बलूचिस्तान पर, बलोच पर, वो काफी अरसे की जंग है जिस पर हम बात कर रहे हैं, जिस पर हमने 56 डे से बात कर रहे हैं कि बलूचिस्तान में पाकिस्तान डायरेक्ट फौज कुशी कर रही है, बच्चों को मार रही है, और उन बच्चों के मारने पर जश्न मनाया जाता है, मुबारकबादियां दी जाती हैं। तो हम ये इस पर बात कर रहे हैं कि बच्चों को मारने पर आपने कौन सा तीर मार लिया? क्या आप बच्चों के मारने पर जो है ना जश्न मनाएंगे? क्या ये वार क्राइम्स नहीं है? क्या इसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं होनी चाहिए? दोनों अतराफ में बलोच मर रहे हैं, दोनों अतराफ में बलोच, मासूम जो औरतें हैं, बच्चे हैं, वो प्राइम टारगेट्स है इस स्टेट की। अगर आप जानते हैं कि दूसरी तरफ भी दहशतगर्द है और इस तरफ भी दहशतगर्द है, तो पकड़े ना उन्हें। औरतों और बच्चों पर क्यों आप लोग हमला करते हैं? हमने स्टार्ट से कहा है कि स्टेट जो है ना अपने वायलेंस को सिक्योरिटी के जस्टिफाइबल करके मासूम लोगों को मार रहा है, सिविलियंस को मार रहा है, औरतों को मार रहा है, बच्चों को मार रहा है। और वो लोग जिन्होंने जंग के नाम पर सिर्फ सेलिब्रेशन की है, उनको मैं कहती हूँ कि आज हम लोग खून के आंसू रो रहे हैं। आज हम रो रहे हैं क्योंकि आज हम यहाँ बैठे हैं बलोच नस्ल कुशी के खिलाफ। लाखों लोग बलूचिस्तान में निकले हैं, लाखों लोगों का निकलना आपको नजर नहीं आता है। उसके बाद भी आपकी रियासत क्या करती है? उसके जवाब में हमारे मासूम बच्चों को मारती है
اور ان لوگوں کو مارتی ہے جن کا کوئی قصور نہیں ہے, جن کا جنگ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. علماء کونسل کے چیئرمین نے 2 دن پہلے طاہر اشرفی نے سامنے والے کیمپ میں ایک پریس کانفرنس کی اور کہا کہ یہ جو اس سامنے والے کیمپ میں لوگ بیٹھے ہیں 200 ہفتے یا 200 سال یہاں پر بیٹھے رہے. میں نے وزیر اعظم پاکستان انوار الکاکڑ سے یہ بات کی ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت برتنی نہیں ہے کیونکہ یہ ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. تو کیا سمجھتی ہیں پاکستان کے وزیر اعظم کی میوچل کنسرن سے ایسی پریس کانفرنس ہوتی ہے تو آپ کو انصاف مل پائے گا یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کر؟ یہ جس موٹے بندے کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ ڈرنک تھا ایک انٹرویو کے دوران. آپ اس کو عالم کہہ رہے ہیں نا, انٹرویو کے دوران اس نے شراب پیا تھا. اس کی ایک اور ویڈیو سے پہلے بھی ہمارے پاس آئی تھی, گاڑی میں اسے پولیس والے اتار رہے ہیں. شراب کے نشے میں اتنا دھت ہے یہ گاڑیوں کے ساتھ کہ اسے پولیس والے پکڑ رہے ہیں اور یہ گر رہا ہے نیچے. اتنا شراب پیا ہوا تھا اور بتا بھی رہا ہے کہ کچھ زیادہ آج میں نے پیا ہے. یہ ہے کہ ہمارے اس بارے میں کچھ بات کریں. میرے خیال میں جیسے 2% کے لوگوں کو ایک تو ہم سوالوں کے جواب بھی نہ دیں, ان کی آپ یہاں بات بھی نہ کریں. ان کی اوقات کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ جمال ریحسانی کیمپ کا جو ایشو ہے وہ جینون ہے. میں نے وزیر اعظم سے ریکویسٹ کی ہے کہ اس مسئلے کو جلد از جلد ہائی لائٹ کریں, حل کریں. ہم نے اپنا پریس کانفرنس کیا تھا. ہم میڈیا کے ذریعے یہ پیغام پہنچانا چاہتے تھے کہ بلوچستان ایک جنگ زدہ ایریا ہے. آپ دیکھیں کہ یہ ایک پرامن تحریک پیچھے بیٹھے ہوئے عورتیں بچے کیا مانگ رہے ہیں؟ انصاف مانگ رہے ہیں, اپنے بچوں کو مانگ رہے ہیں کہ جاؤ اپنے اسلام آباد کے ہائی کورٹس میں اس کو پیش کرو. اور اس کے مقابلے میں وہ کیمپ لگایا گیا ہے جس کو اگر آپ کے کہنے کے مطابق جس کو وزیر اعظم کی تائید حاصل ہے اور وزیر اعظم کے نام پر پریس کانفرنسز کی جا رہی ہے. یہی وہ دستور ہے جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں کہ اس ریاست میں 2 دستور ہے. ایک وہ دستور ہے جو 1948 میں بنایا گیا جس کے تحت بلوچوں کی صرف نسل کشی کی جائے گی. بلوچ کا جو بچہ 3 مہینے کا ہے اس کو بھی مارا جائے گا. بلوچ کا جو بزرگ 80 سال کا ہے اس کو بھی مارا جائے گا. اور اس کے درمیان میں جتنے لوگ ہیں ان کی جگہ آپ کے 4x4 کی ایک ٹارچر سیل بنائی گئی ہے, اس کے علاوہ کوئی جگہ نہیں ہے. بلوچستان میں وہ جنگ جاری کی گئی ہے. مجھے ڈر ہے کہ اگر وہ جنگ آپ کی دہلیز پر پہنچ گئی تو آپ برداشت نہیں کر سکیں گے. وہ جنگ جو ہم پر آگے کی گئی ہے جہاں پہ ہمارے بچے عورتیں کوئی بھی محفوظ نہیں ہے, کوئی بھی. آپ سب کو اس بات کا اندازہ ہے کہ ایران میں جو لوگ مرے اس کے لواحقین یہاں موجود ہے اس درے میں. وہ بھی رو رہے ہیں کہ ہمارے بچوں کو مارا گیا ہے. مگر اس کا جواب کون دے گا؟ کیا اس ریاست کے پاس اس کا جواب ہے؟ یہی ہم بتانا چاہتے ہیں, یہی ہم پوری دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں. لیکن دیکھیں تو صحیح, کہاں ہے آپ کی سو کالڈ میڈیا؟ کہاں ہے آپ کی سو کالڈ ریاست کی میڈیا اور اس کی مشینری؟ آئے ہم آپ کو ایکسپوز کر کے دکھا رہے ہیں. آپ کا کام آپ کو آسان کر کے دکھا رہے ہیں کہ یہ ہے وہ بلوچستان. مگر آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ 2 قدم پہ وہ جو سامنے والے بیٹھے ان کو کوریج دے رہے ہیں, لیکن یہاں پہ جو ہم بیٹھے ہیں آپ ہم سے آنکھیں نہیں ملا سکتے. آنکھیں ملانے کی ضرورت نہیں ہے آپ لوگوں میں, اسی وجہ سے آپ یہ باتیں کر رہے ہیں. بس ڈرے اس دن سے کہ جو جنگ آپ لوگوں نے بلوچستان کی سرزمین پر آگے کی ہے نا, وہ جنگ آپ کے گھروں تک نہ پہنچے, وہ جنگ آپ کی دہلیزوں تک نہ پہنچے. جب بلوچوں کے 3 مہینے کے بچے بھی آپ کی بمباریوں سے مرتے ہیں, 3 مہینے کے بچے. اور افسوس, بے ضمیری کا مقام تو دیکھیں, شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو کہ تم لوگ اس پر سیلیبریشنز کر رہے ہو, خوشی منا رہے ہو کہ آپ کے نمبر 1 ایجنسی اور آرمی کے میزائل سے مرنے والا جو بچہ ہے وہ 3 مہینے کا بچہ ہے. خوشی منانی چاہیے آپ لوگوں کو. یہ آپ کے ایز اے قوم آپ کی پستگی کا اظہار کرتا ہے کہ آپ لوگ کتنا پستہ سوچ رکھتے ہو اور انسانیت کے لحاظ سے آپ لوگ کتنے پستے ہو. 3 مہینے کا بچہ, اس کی پہچان بلوچ تو نہیں تھی نا, اس کو بھی مارا گیا. کیا ہے کہ اس 3 مہینے کے بچے پر جو ہے نا آپ سب لوگوں کو شرم نہیں آنی چاہیے تھی؟ اس کے بعد بھی ہم سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ لوگ کس لیے یہاں بیٹھے ہو؟ ہم آپ کی ریاست کی تمام تر مظالم کو ایکسپوز کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. کرتے رہیں گے. اور میں بخدا کہتی ہوں کہ یہ لوگ یہاں سے چلے بھی جائیں نا اور بھی آئیں گے, آتے رہیں گے. ہم نے آپ کی تاریخ میں نا جا کر بلوچوں کی تاریخ دیکھے, آپ کی تاریخ میں دھوکہ لکھا ہے اور ہماری تاریخ میں قربانی. آپ نے بنگالیوں کو دھوکہ دیا, آپ نے سندھیوں کو دھوکہ دیا, آپ نے پشتونوں کو دھوکہ دیا, آپ نے بلوچوں کو دھوکہ دیا. اور ہماری تاریخ قربانیوں سے بڑی پڑی ہے, ہم نے قربانی دی ہے. اور آج لاکھوں کی تعداد میں جو بچے نکلے ہیں نا بلوچستان میں, ہم نے ان کو اپنا پیغام پہنچا دیا ہے. یہ وٹنس ہے یہ سارے لوگ,